अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं उसरार अहमद कसाना। सुप्रीम कोर्ट के हवाले से कल का दिन जो था बड़ा इम्पॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग गुजरा, और आपने देखा होगा कि किस तरीके से एक बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस का भी एक तरफ हम देख रहे थे सूरत हाल, और दूसरी तरफ हम देख रहे थे कि मुज़ाकरात का भी सिलसिला शुरू हुआ है फाइनली। और हुकूमत और अपोजिशन की तरफ से कुछ लोग बैठे हैं, और अगरचे कुछ लोग ये कह रहे हैं कि ये डिली डैलिंग ही है, ये डिलेइंग टैक्टिक्स हैं, और ये सिर्फ टाइम बाइंग करने का एक तरीका है। लेकिन फिर भी देखने की हद तक, एक ऑप्टिक्स की हद तक उन्होंने मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू कर दिया है। अगरचे सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि हम आपको ये नहीं कह रहे कि आप लाजमन मुज़ाकरात करें, हम अपना एक जो शॉर्ट ऑर्डर है उसके बारे में जारी करेंगे, अपना हुक्म जारी करेंगे, वो अभी देखेंगे कि वो कैसा होता है। और आज का दिन है जो है जुमे का, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट होगा। इसमें देखेंगे कि अब सुप्रीम कोर्ट क्या करती है, क्योंकि अक्सर लोगों का ये ख्याल था कि सुप्रीम कोर्ट बहुत ज़्यादा लीनियंट व्यू ले रही है, बहुत ज़्यादा रिस्ट्रेंट का मुजाहरा कर रही है, और बहुत ज़्यादा उनको टाइम दे रही है। तो दूसरी तरफ वो लोग कह रहे हैं कि नहीं, ये होता है नॉर्मली इस तरह की चीज़ों में, जब इस तरह के इंट्रिकेट किस्म के इश्यूज़ होते हैं तो उसमें फिर सुप्रीम कोर्ट भी ज़ाहिर मजबूर होती है कि वो देखती है कि किस तरीके से आगे बढ़ना है। इसका ह्यूमन एंगल भी है, वो भी ज़रा देखेंगे कि पाकिस्तान की जो अवाम है वो इस सिचुएशन में से कैसे सारा कुछ देख रहे हैं और कैसे सफ़र कर रहे हैं, वो भी ज़रा चेक करने की कोशिश करेंगे। और देखेंगे कि क्या जो पैसे मांगे गए थे इलेक्शंस के लिए, अब वो जमा करवाएंगे कि नहीं करवाएंगे। इस तमाम सूरत हाल का जायज़ा लेने के लिए हमारे साथ लाहौर से तशरीफ़ रखते हैं बड़े भाई जनाब सोहेब मरगूबा। सोहेब भाई अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम सर। सोहेब भाई, ये जो सुप्रीम कोर्ट की सिचुएशन है, इसमें आप तो हमेशा से बड़े इस तरह के इंट्रिकेट जो इश्यूज हैं इनको आप कवर करते रहे हैं। मुझे ये बताएं कि ये जो सूरत हाल बन गई है, एक तरफ सुप्रीम कोर्ट का बिल्कुल आईनी व्यू है जो कि वो देख रहे हैं कि जी 90 दिन के अंदर इलेक्शंस होने हैं। अच्छा, अब वो 90 दिन अगरचे गुजर चुके हैं, लेकिन उनका जो 14 मई का वाला फैसला है वो अप होल्ड होता हुआ आपको नज़र आता है या नहीं आता? और अगर नहीं होता तो फिर सुप्रीम कोर्ट के पास क्या ऑप्शंस होंगी? क्या वो डिस्क्वालीफाई कर सकते हैं? क्या वो इनके ऊपर आर्टिकल 6 लगा सकते हैं, या टिल द राइजिंग ऑफ द कोर्ट वाली सजा जो इस तरह यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को दी थी उस तरह की सजा दे के इनको फारिग कर सकते हैं? तो क्या होगा क्या? सर ये बड़ा पेचीदा सवाल है। हुकूमत जो है वो मामलात को एक ऐसी सतह पे ले आई है जहां आइन की बहुत सी शिकें हैं, एक नहीं बहुत सी शिकों की वायलेशन हो रही है। हम समझ रहे हैं कि शायद आइन का 112 आर्टिकल है वो अपना काम नहीं कर रहा, शायद आइन के वो आर्टिकल जो इलेक्शनों से मुतालिक है वो काम नहीं कर रहे, या वो वैलिड नहीं है, इस वक्त इम्प्लीमेंट नहीं हो रहे। नहीं, ऐसा नहीं है। ये सब बहुत सी शिकें जो है वो गैर मौसर हुई हुई हैं आइन की। आप देखेंगे नंबर वन, इन्होंने जो एक बजट की फंडिंग का तरीका है वो चेंज कर दिया। इन्होंने सारा फंडिंग का तरीका कि जी हम तो पार्लियामेंट से अप्रूवल लेंगे। अब यही आने वाले वक्त में पार्लियामेंट को प्रॉब्लम डालेगा कि जब जो भी खर्चा ये करेंगे, कल को सारे लोग पूछेंगे कि क्या आपने पार्लियामेंट से मंजूरी ली थी, क्या ये हाँ। मामला कायमा कमेटी को भेजा गया था? तो इन्होंने जो फाइनेंस बिल है उसकी मंजूरी का तरीकेकार चेंज कर दिया। अच्छा, इसी तरीके से इन्होंने जो इलेक्शन कराने का उसका सारा पैटर्न चेंज कर दिया कि जी इलेक्शन कराने के लिए हम सुप्रीम कोर्ट को मानने के पाबंद नहीं, हम तो अपनी मर्जी के बेंचों को मानेंगे। कल को अगर अकलियती बेंच निकल जाता है बीच में से, वो कुछ और कहना शुरू हो जाता है। अब मैं रेफरेंस दूंगा यहाँ पे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, जो बिल्कुल इस हमारी मौजूदा सिचुएशन से बिल्कुल रेलिवेंट है। वहां पे आर्टिकल हाँ। 368 कहता है कि पार्लियामेंट सुप्रीम है, और हमारा इन चूंकि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का चरबा है, पाकिस्तान में यही शिक जो है ये 238 की शक्ल में मौजूद है। लेकिन भुट्टो साहब ने अपनी आमरीत कायम करने के लिए इसमें ये डाल दिया था कि पार्लियामेंट कोई भी कानून बना सकती है, यानी वो ये भी लिख सकती है कि आप और हम इंसान ही नहीं है, मतलब ये लिख सकती है हाँ। हाँ। पार्लियामेंट। जो ठीक। भुट्टो साहब ने इस शिक में डाली कि पार्लियामेंट सुप्रीम है, वो ये डाल सकते हैं कि स्वयंभू गधा है, बंदर है, जानवर है, तो हो सकता है। वो ये डाल सकते हैं कि स्वयंभू को पानी ना दिया जाए, तो ये लिखा जाएगा कि पानी ना दिया जाए क्योंकि पार्लियामेंट इज सुप्रीम भुट्टो के कानून के मुताबिक। लेकिन ये वो सिचुएशन थी जिस पर इंडिया में एक रिट गई। एक केशु आनंद साहब थे, अपना भारतीय, वो एक चला रहे थे अपना ये जो मंदिर मुंदर है वो, तो उनको नेशनलाइज कर लिया इंदिरा गांधी ने। इंदिरा गांधी जब नशे में आ गई, उन्होंने देखा कि आरएसएस जो है वो बहुत तंग कर रही है उनको, तो उन्होंने आरएसएस की प्रॉपर्टी को नेशनलाइज करने के लिए लॉ बना दिया। नेशनलाइजेशन पाकिस्तान में भी हुई। जब नेशनलाइजेशन इंडिया में हुई तो अपना इंदिरा गांधी को ये जोम था कि मैंने ईस्ट पाकिस्तान को में गड़बड़ के इंतशार फैलाया, तो मैंने इसको तोड़ने में कामयाब हो गई, तो मैं वो सुप्रीम हूँ। उन्होंने आरएसएस पे जब हाथ डाला तो केशव साहब जो वो चले गए सुप्रीम कोर्ट में, और उन्होंने कहा कि मेरी जो मजहबी इबादत गाहें हैं उनको रन करना मेरी अपनी जाती अपना कोशिश है, चॉइस होनी मुझे चाहिए। अवाम ने इलेक्ट किए, हुकूमत मदाखलत नहीं कर सकती।
हुकूमत ने कहा कि पार्लियामेंट सुप्रीम है। एस.एम. सिकरी साहब चीफ जस्टिस थे इंडिया के, उन्होंने 13 रुकनी बेंच बना दिया। बेंच में से एक जज साहब जो थे H.M. बेग, मुसलमान थे, वो कहीं बीमार हो गए। सुप्रीम कोर्ट में सेम सिचुएशन पैदा हो गई जो सब पाकिस्तान में है। सुप्रीम कोर्ट में सेम पाकिस्तान वाली गवर्नमेंट ने कहा कि 13 बेंच तमाम बैठे हैं, बीमार को भी शामिल करो। उन्होंने कहा बीमार जब आ ही नहीं सकता तो हम कैसे शामिल करें? उन्होंने कहा नहीं करो। अच्छा, इत्तेफाक से बीमार जज जो थे वो सेहतियाब हो गए, 2 घंटे बाद अदालत में पहुंच गए। वो बेंच फिर 13 रुकनी हो गया, जैसे इस वक्त कोई जज ना आ रहा तो पहुंच जाए बेंच पे। फिर सर उन्होंने कहा कि पार्लियामेंट अगर सुप्रीम है तो पार्लियामेंट के 3rd पोर्शन में ये क्यों लिखा हुआ है, 3rd उसमें चैप्टर में, कि कोई लॉ बेसिक इंसानी हुकूक के खिलाफ नहीं बनाया जा सकता। इट मीन्स कि पार्लियामेंट के लिमिटेशंस हैं। और फिर उन्होंने कहा कि जब नाजी जर्मनी ने आइन में तरामीम करके यहूदियों को हुकूक सारे सल्ब करना शुरू किए तो कोर्ट फिर बीच में उसने फलसफा बनाया डॉक्ट्राइन ऑफ बेसिक प्रिंसिपल्स, जो मैं पहले भी बात करता रहा हूँ कि इनहेरेंट कुछ रूल्स होते हैं, कुछ पावर्स होती हैं। तो डॉक्ट्राइन ऑफ बेसिक प्रिंसिपल बना के इंडियन सुप्रीम कोर्ट ने इसके नतीजे में इस असूल को इस्तेमाल करते हुए वहां पे कॉन्स्टिट्यूशन में जो अमेंडमेंट हुई थी 24 उसको वैलिड कर दिया, 25 का एक पोर्शन अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर करके उसको उड़ा के रख दिया। फिर कॉन्स्टिट्यूशन की जो आर्टिकल 31 था उसमें भी कुछ इसी किस्म की चीजें थी, 31C, उसको उन्होंने इनवैलिड करार दे दिया कि ये भी नहीं है। तो इसके बाद ये जो अपना फैसला था बाद में तो बेसिकली आप ये कह रहे हैं कि इंडिया में भी वो मानते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन इज सुप्रीम, पार्लियामेंट इज नॉट सुप्रीम। हाँ, कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम है और कॉन्स्टिट्यूशन की जो इम्प्लीमेंटेशन है उसकी निगरानी, यानी कि जो कुछ पार्लियामेंट करती फिर रही है उसकी निगरानी सुप्रीम कोर्ट के पास है, पार्लियामेंट के पास नहीं है। यानी पार्लियामेंट के कहने की मजाज नहीं है कि हमने जो लॉ बनाया है वो सुप्रीम है। तो बेसिकली आप ये कह रहे हैं कि हमारे केस में पार्लियामेंट जो है ये ओवरस्टेप कर रही है अपने इख्तियारात से। जी, पार्लियामेंट ओवरस्टेप भी कर रही है एनक्रोचमेंट करके। तो ये सुप्रीम कोर्ट को बिल्कुल एक जेबा चौधरी जैसी जुडिशियल मैजिस्ट्रेट की पावर देना चाह रही है। ये बड़ा तबाहकुन होगा पाकिस्तान की सिचुएशन में। आप देखें कल बिलावल भुट्टो ने, कल जिन लोगों ने, वर्जीस ताहिर साहब ने क्या क्या नहीं कह दिया कि हम तो तलब कर लेंगे पार्लियामेंट्री कमेटी में। ये इमरान खान को तलब करते फिरेंगे जेबा चौधरी साहिबा। माइंड ना कीजिए कोई, कल को मुझे भी चौधरी साहिबा बुला लें कि आपने मेरी तौहीन कर दी। मेरा मकसद तौहीन करना नहीं है उनका। मेरा मकसद तो ये बताना है अवाम को, मुझे खुद अपने आप को भी कन्विंस करना है कि भाई किस तरीके से ये सुप्रीम कोर्ट को तलब करेंगे। इट मीन्स कि सुप्रीम कोर्ट खत्म हो गई। अभी मैं आपको एक मिसाल भी देता हूँ। आप कनाडा में, आपके नेबरहुड में, अमेरिका में 2 जजों पे एलिगेशंस हैं कि उन्होंने पैसे लिए, ट्रैवल किए, कराया, लेकिन किसी में जुर्रत नहीं है कि जजों को पे उंगली उठा सके हैं कि तुम सुप्रीम कोर्ट के जज हो, तुमने कैसे किसी से फाइनेंशियल बेनिफिट ले लिया। और इसी सुप्रीम कोर्ट के नीचे ट्रंप के मुकदमे चल रहे हैं, इसी सुप्रीम कोर्ट के नीचे चल रहे हैं ना। तो किसी में जुर्रत नहीं हुई। अच्छा, थोड़ा सा मैं यहाँ पे ना इमरान खान को भी एक रिक्वेस्ट करूंगा, मतलब हम क्या कह सकते हैं लोगों को भी कि आप अपने अंदर भी थोड़ा सा, जिसको कहते हैं ना मजीद से डांग फेरना। आप देखें कि ख्वाजा तारिक रहीम की वीडियो लीक आउट हुई, एक उनकी साकिब निसार के साथ, एक लीक आउट हुई उनकी बेगम साहिबा की सास साहिबा के साथ। आप देखेंगे तारिक रहीम जो है वो तो माशाल्लाह के बड़ा करीब रहे, गवर्नर जिलानी के साथ उनके बड़े ताल्लुकात थे। तो उनकी तो हमेशा से लाइकिंग कुछ हो रहा है। आप देखेंगे इसी फैमिली के क्यों सारी ऑडियो लीक हुई और ये किस तरफ से हुई। तो मेरी जाती नजर में जो मेरा 45 साल का सियासी और मतलब सियासी तजियत का एक तजुर्बा है, वो यही कहता है कि ये तारिक रहीम के घर से निकले हैं और इमरान खान को अपने अंदर रेड अलर्ट आना चाहिए। देखें, एक साबिक वजीर सूबाई, उनको ये नहीं मालूम कि प्रेसिडेंट से किस तरह की बात करनी चाहिए। वो सदर को कह रही हैं कि जी हमारे लोगों ने बम फेंके। भाई उनको नहीं मालूम, 2 रोज पहले एक और ऑडियो वीडियो लीक हुई, जजों की लीक हुई, तो उनको मुहतात होना चाहिए था। तो इमरान खान साहब को खुद चाहिए कि वो अपनी सफ़ों में जो है ना उसमें थोड़ा सा एहतियात करें। अगर मासूमियत में हो रहा है तब भी एहतियात करें और अगर जानबूझ के हो रहा है तब भी एहतियात करें, तभी एहतियात करनी चाहिए। लेकिन इसमें एक जरा मुझे बताएं कि अब ऑप्शंस क्या हैं। सुप्रीम कोर्ट ने आज देख लिया कि मुज़ाकरात का सिलसिला मतलब दिखाने की हद तक उन्होंने शुरू कर दिया है और आपको भी पता है, हमें भी पता है कि इसमें करना कुछ नहीं है उन्होंने। मैंने बल्कि उस दिन जिस दिन उन्होंने ये कहा था ना कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ये लेंगे और फिर डिनाइल आया था मरियम औरंगजेब का, तो मैंने उसी दिन कहा था कि आपको पता ही नहीं है कि ये कितने तेज लोग हैं, ये दिखाएंगे सजी मारेंगे खब्बी। और वही हुआ, आज उन्होंने कॉन्फिडेंस का वोट भी ले लिया और ये भी बता दिया जी कि मुझे पूरी पार्लियामेंट का कॉन्फिडेंस हासिल है। अगरचे बकौल फवाद चौधरी के 180 वोट नहीं मिले, उनको 160 मिले हैं, लेकिन फिर भी
میں کہتا ہوں کہ جو دکھانے کی حد تک انہوں نے اپنا کام جو شروع کیا ہوا ہے، ان کی جو گمکری ہے اس کا مقابلہ سپریم کورٹ کیسے کرے گی؟ اچھا دیکھیں، یہ جو بنی اسرائیل والی چالاکیاں ہوتی ہیں ان کا مقابلہ کوئی بھی نہیں کر سکتا. جو منافقت ہوتی ہے اس کا مقابلہ ایک سچ جو ہے وہ اس وقت سامنے آتا ہے جب سارا کچھ بلاسٹ ہو جاتا ہے. اگر حکومت خود چاہ رہی ہے کہ وہ سچ کو بلاسٹ ہونے کا موقع دے کہ وہ پھٹ جائے تو وہ پھٹ جائے گا کسی نہ کسی وقت. اس وقت سچویشن یہ ہے کہ حکومت نے سپریم کورٹ کو کسی ایک ڈسٹرکٹ کورٹ کے اس کے ماتحت کر دیا، وہ بھی اس ڈسٹرکٹ کورٹ کے ماتحت کر دیا ہے جو جوڈیشری کے ماتحت نہیں ہے بلکہ ایک اس کے اپنا ایگزیکٹو کے ماتحت ہے. تو سپریم کورٹ کی پاور جو ہیں وہ اس وقت بالکل ایسے نظر آ رہی ہے کہ اس کے فیصلے امپلیمنٹ نہیں ہونے. میں نے اس میں بات کی تھی، میں پھر تو رہوں گا کہ اس وقت چیف جسٹس کے پاس صرف ایک راستہ ہے کیونکہ اس کے پاس پریزن وین نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ کل جو انہوں نے کہا تھا کہ ہم اس کا فیصلہ شارٹ آرڈر آج ہی جاری کریں گے، وہ نہیں ہوا جاری کل. اور اس کے نتیجے میں ایک سگنل یہ گیا ہے کہ کورٹ کمزور پڑ گئی. میری دانش میں، میری نظر میں کورٹ کو یہ سمجھ آ گئی کہ ہم ٹائم دے رہے ہیں، جیسے انہوں نے کہا کہ ہم کوئی نہیں کرتے، اور کل چیف جسٹس نے ساری ذمہ داری جو وہ پولیٹیکل اس پہ ڈال دی کہ آپ نے بارگین اپنا ڈسکشن کرنا ہے تو کریں، نہیں کرنا تو نہ کریں. اور انہوں نے سیدھے لفظوں میں کہا کہ آپ آئین کو بچانے کی کوشش کریں. انہوں نے اپنے آپ کو تھوڑا سا اس سے جس کو کہتے ہیں دور کرنے کی کوشش کی ہے. تو میری دانش میں کورٹ یہ محسوس کریے کہ اس کے پاس امپلیمنٹیشن کی پاور نہیں. آپ دیکھیں کہ جی ڈی ٹی آئی ایس پی آر نے ایک پریس کانفرنس کی ایک ایسے وقت میں جب 27 اپریل کو سپریم کورٹ نے بڑی ایک ڈیشنگ قسم کی ڈیسیجن دینا، تو اسے ایک دن پہلے پریس کانفرنس کی ضرورت کیا تھی؟ میری دانش میں اس پریس کانفرنس کی ایک ہی ضرورت تھی، قوم کو یہ بتانا تھا کہ ہمارے پاس 245 جو کانسٹیٹیوشن کی شک ہے اس کے تحت سپریم کورٹ نہیں طلب کر سکتی. انہوں نے کہا تو نہیں، اس کے تحت صرف گورنمنٹ آف پاکستان جو ہے وہ آدمی کو طلب کر سکتی ہے. مطلب پتہ صاف ہو گیا اور ہم سجاد علی شاہ والی سچویشن میں چلے گئے. ایک تو یہ تھا. دوسرا یہ بتانا تھا کہ ہم اتنے آپریشن ڈیلی کر رہے ہیں، یعنی وی آر ویری بزی. تو بزی تو وہ ہیں. تو اچھا یہ والی چیزیں پبلک میں لانا تھیں. اور صاف ساتھ الگ بات ہے کہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ جو بند کمرے باتیں ہم نہیں بتائیں گے، ہمارا مینڈیٹ نہیں ہے. لیکن انہوں نے کہہ بھی دیا، یعنی کچھ سب کچھ کہہ بھی گئے کہ ہم آئیں گے نہیں، ہم اس طرح کی سچویشن ہے، ہم تو نان پولیٹیکل لوگ ہیں. لیکن ہم نے تو اپنی پوری لائف میں یہی سنا ہے کہ فوج جو ہے وہ ملکی نظریاتی سیاسی نظریاتی اور ملکی سرحدوں کی محافظ ہے. تو اس کو نظریاتی سرحدوں کا بھی محافظ بننا ہوگا. نظریے میں ایک مضبوط سپریم کورٹ ہمارے نظریے کی بیس ہے. لیکن اس میں مجھے یہ بتائیں نا کہ کیا سپریم کورٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اس کا جو فیصلہ ہے وہ امپلیمنٹ ہوگا تو وہ دیں گے، اگر نہیں ہوگا تو وہ نہیں دیں گے؟ کیا انصاف جو ہے، دیکھیں نا کوشچن تو یہ ہے کہ وہ ان کا کام ہے انصاف کرنا. اگر آگے سے امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی تو یہ ان کا کام نہیں ہے. وہ تو ہسٹری میں اپنا نام لکھوا لیں گے جی کہ ہم نے فیصلہ دے دیا تھا، باقی ایڈمنسٹریشن کا یا ایگزیکٹو کا کام تھا، انہوں نے نہیں کیا، ہمارا کوئی اس میں قصور نہیں ہے. یہ بات آپ کی 100% ٹھیک ہے، بالکل میں مانتا ہوں، میں خود بھی یہ سوچتا ہوں. لیکن سپریم کورٹ دیکھیں، اگر یہی اسی پیٹرن پہ سپریم کورٹ چل رہی ہوتی تو کل کی تاریخ میں فیصلہ دے دیتی. کل کی تاریخ میں وہ کوئی نہ کوئی شارٹ آرڈر دے دیتی. لیکن کل سپریم کورٹ نے تھوڑا سا جو ہے نا وہ اپنا اوپینین چینج کیا. مذاکرات کے بارے میں بھی آپ کرو ورنہ بے شک نہ بھی کرو، ورنہ ہمارا 14 مئی کا فیصلہ قائم ہے. اب سپریم کورٹ کی نظر میں جو 14 مئی کا فیصلہ الیکشن کا ہے وہ قائم ہے. وہ جو آپ نے بات کی اس کے تحت تو وائلیشن 14 مئی کو ہو جائے گی. یعنی اگر الیکشن 14 مئی کو نہیں ہوں گے تو سپریم کورٹ کے فیصلے کی وائلیشن ہو جائے گی. میری نظر میں ہم دیکھیں اپنے آپ کو رکھ کے سوچتے ہیں نا، ہم اپنے ذہن سے بات کر رہے ہیں. تو میری نظر میں چیف جسٹس کو چاہیے تھا، کیونکہ اس وقت سب کچھ پولیٹیکل ہو گیا. دیکھیں قمر جاوید باجوہ صاحب پولیٹیکل ہے، وہ میتلا صاحب جس کا نام میں ہمیشہ بھول جاتا ہوں، مائنڈ نہ کریں، رشید میتلا کی اسد میتلا، شاہد میتلا. تو وہ اپنا انہوں نے وہ ڈھونڈے میں اور ان کے ذریعے سے وہ سارا لیک آؤٹ ہو رہے ہیں. باجوہ صاحب کے جو 3 سال میں 4 سال میں 6 سال میں جو کچھ بھی ہوا فوج کے اندر بھی باہر بھی سیاست میں، وہ ساری چیزیں آ رہی ہیں. تو چیف جسٹس صاحب کو بھی میں مشورہ دوں گا، اگر میں ہوتا تو یہی کرتا کہ وہ بھی کوئی میتلا ڈھونڈے ہوں گے نا، اور وہ کچھ کہہ دے جو کچھ ان دوروں میں ہوا ہے. دیکھیں کچھ نہ کچھ تو ہوا ہے نا. دیکھیں کہیں نہ کہیں جا کے انسان کو وہ قربانی دینی پڑتی ہے جس کے بعد وہ تاریخ میں لکھا نہیں جاتا، امر ہو جاتا ہے. تو اس وقت چیف جسٹس بندیال صاحب ہے، بہت لوگوں کی توقعات ہیں. وہ ایک جو میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ اگر ان کے فیصلے امپلیمنٹ نہیں ہوتے، اصول تو یہی ہے نا کہ ایک وہ ڈیشنگ قسم کا لکھے سارا نوٹ عوام کے نام، اور وہ
वो अवाम से कहें कि वो रेफरेंडम पे करें या वो कोर्ट के तहफ़्फ़ुज़ के लिए निकलें, क्योंकि कोर्ट इस वक़्त मजबूर हो गई है। देखें, जनूबी अफ्रीका और अफ्रीकी ममालिक में कई मरतबा ऐसा हुआ जब अवाम से कोर्ट ने कहा कि भाई हम तो बिल्कुल फंसे में, जब सदर को और लोगों को उन्होंने पेनलाइज किया तो कोर्ट पे हमले शुरू हो गए। तो कोर्ट को भी अपने डिफेंस के लिए देखें, जब कोर्ट के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इदारा नहीं आ रहा, वज़ीर दाखिला रोज कह रहे हैं, कायमा कमेटी कह रही है कि हम तलब करेंगे चीफ जस्टिस को। आप सिचुएशन को देखें कहाँ आके खड़ी हो गई। कायमा कमेटी तलब करना चाह रही है जजों को। हमारे एक जज जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट में जाके ये सिग्नल दिए हैं कि वी आर विद यू, आइन के साथ है ना, क्योंकि उनको नजर आ रहा है कि आइन पार्लियामेंट के साथ और आइन सुप्रीम है। लेकिन अब जैसे अब मेरी नजर में तो ये एक आ रहा है कि कल को मैं भी इलेक्शन में खड़ा हो जाऊं, और मुझे भी आइन से बड़ी मोहब्बत है। मेरा भी दिल कर रहा है कि मैं चाहूं कि पब्लिक को, जो मेरे हल्के में 3-4 लाख लोग होंगे वोटर्स, उनको एजुकेट करूं कि आइन है क्या। तो फिर मैं अपने इंतखाबी जलसों में जस्टिस साहब को भी दावत दूं कि आप भी तशरीफ लाएं और कौम को बताएं कि आइन होता क्या है, ताकि वो किसी को गैर आइनी तो ना रखें। तो मतलब आइन की जब देखें, एक परसेप्शन वो होता है जो स्कॉलरली बहस है। स्कॉलरली बहस होती है किताबों में, मकालों में या कॉन्फ्रेंसों में। स्कॉलरली बहस पार्लियामेंट के अंदर नहीं होती, जहाँ सुबह से शाम तक बकबक हो रही हो और आधी बातें साबित ही ना होती हों। इसी पार्लियामेंट में नवाज शरीफ 3 साल तक गालियां देते रहे पीपल्स पार्टी को, फिर पीपल्स पार्टी ने 3 साल तक गालियां दी दूसरी पार्टी को, फिर दूसरी पार्टी ने उसको गालियां दी। तो ये चलता रहा सिस्टम। ये वही लेकिन अब होगा क्या? अब जो देखें ना, क्वेश्चन ये है कि अब होगा क्या? टोटल क्याओस है और मुल्क जो है ना वो अनार्की की तरफ जा रहा है। देखें, जब आप पुलिस कल्चर को स्ट्रांग कर देंगे, अभी मैंने सुबह एक खबर पढ़ी है जो पता नहीं हम उस पर डिस्कस कर सकेंगे नहीं, कि ये जो इनके डीजी पीआर टाइप हैं, ग्रेड 20 के शायद ऑफिसर हैं, नायाब हैदर, वो अरेस्ट हो गए एक हसास इदारे और उसकी फैमिली के साथ एक्सेस करने को, अपने मिसयूज ऑफ पावर के इस्तेमाल में, कि गाड़ी ने किसके डीजीपीआर सुप्रीम कोर्ट के, ये आईजी पंजाब के, अच्छा आईजी पंजाब के। अब ये बड़ा सीरियस इशू था। उनको कैंट डिफेंस के कैंट के थाने ने अरेस्ट किया है। तो एक थाना भी देखे ना कौन सा वाला है। तो अब ये देखें, ये नतीजे निकलेंगे जब आप सुप्रीम कोर्ट को दबाएंगे, पुलिस को उठाएंगे। इस वक्त देखें पूरे पंजाब से कराची तक हमें एक ही चीज नजर आ रही है कि अदालतों को, सुप्रीम कोर्ट को दबाया जा रहा है। हाई कोर्ट के फैसले पे इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा है जो इलेक्शन का दिया हुआ है, सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा है जो इलेक्शन का दिया हुआ है, और जेबा चौधरी को उठाया जा रहा है। जेबा चौधरी मींस जुडिशियल, जो छोटी जुडिशरी है, लोअर कोर्ट उसको हम उठा रहे हैं, और पुलिस कल्चर को हम कह रहे हैं कि तू ठीक था। लेकिन ना इस वक्त जो आईजी पंजाब की मौजूदगी में कहा गया कि पुलिस को पावर दे रहे हैं, उन्होंने एक्सेस कर दिया कि गाड़ी क्यों टेक ओवर किया मुझे। तो अब ये सिचुएशन में यहाँ आ गए हैं। अच्छा, लेकिन एक और चीज जो है, बनाना रिपब्लिक बनने का एक बड़ा ठोक बजा के बेस रखती है। लेकिन बनाना रिपब्लिक की एक और निशानी भी जो है वो है ह्यूमन एंगल। और ह्यूमन एंगल पे आप जरा मुझे बताएं कि जो आम आदमी है सुहेब भाई, जिस तरह आप बाजार में जाते हैं, एक आम आदमी किस तरह सफर कर रहा है, लोग किस तरह परेशान हो रहे हैं, खुदकुशियां हो रही हैं, उस पर भी तरह लोगों को बताएं ना कि ये एक तरफ हम लोग रैंगलिंग कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के हवाले से, रोजाना एक ही चीज चर्न आउट करते रहते हैं, मुख्तलिफ सेम चीजें, लेकिन दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि गवर्नेंस नाम की कोई चीज ही नहीं है, और उसका जो नतीजा है और खुमियाजा जो है वो आम लोग भुगत रहे हैं। बिल्कुल सही। देखिए सर, बात यह है कि आइन जो है वो जान और माल के अलावा भी बहुत से हुकूक इंसान को देता है, जिंदा रहने का हक भी देता है। आइन लोगों को जिंदा, जब वो कहता है ना कि जान और माल का मुहफ़िज़ है आइन, तो आइन ये कहता है कि मैं तुम्हारी जान का मुहफ़िज़ हूँ। सिर्फ एक शहर में अंदरूनी चीन के 41 लोगों ने एक महीने में खुदकुशियां की हैं। एक दिन में 6 लोगों ने, सिख खवातीन ने खुदकुशियां करने की कोशिश की, 3 मर गई। ये अभी 3 दिन पुरानी खबर थी, और बहुत से चैनल्स पे नहीं भी आई, क्योंकि मेन स्ट्रीम मीडिया तो मेन चीजों को देखता है, उसके नजदीक मेन चीज है आइन और हुकूमत की बका। तो उसको ये नजर नहीं आया कि 41 लोगों ने एक शहर में खुदकुशी की, एक दिन में 6 लोगों ने, 6 खवातीन ने जहरीली चीज खा ली। तो सर बात यह है कि अंदरून सिंध में लोग कर्जों में जकड़े हुए हैं, बाहर भी लोग कर्जों में जकड़े हुए हैं, कानून जो वो है कोई नहीं, चीजें, महंगाई इस कदर हो गई है, अनएम्प्लॉयमेंट इस कदर हो गई है कि आप किसी भी सड़क पे निकलेंगे, अगर आप 10 मिनट पैदल वॉक करेंगे तो आपको 5 लोग जो ना अंगूठा खड़ा करके लिफ्ट मांगते नजर आएंगे, और ट्रांसपोर्ट आपको खाली नजर आएगी। 20 रुपए की जो बसें हैं वो भरी नजर आएंगी, आपको मेट्रो और ऑरेंज ट्रेन भरी नजर आएगी, लेकिन फिर भी खसारे में है हुकूमत के बकौल, फिर भी खसारे में। योम मई पे मैंने एक आर्टिकल बनाया था, तो मैं इन बसों में ट्रेवल किया था मैंने बहुत ज्यादा। तो ये सारी मतलब जिसको कहते हैं ना
مجھے بچپن یاد آ گیا تھا جب بسوں کے دروازوں سے لٹک کے سفر کرتے تھے. تو خسارے میں تو پھر جب بابو جی اے سی چلا کے سردیوں میں بھی اے سی چلا کے بیٹھیں گے اور گاڑی کے اے سی میں ڈرائیور صاحب ریسٹ کریں گے اے سی چلا کے, تو پھر خسارے میں ہوتی چیزیں. انسانیت کا پہلو یہ ہے کہ پرائم منسٹر جو ہے ہمارے, وہ تو اپنے سارے خرچے, ابھی ان کے پرائم منسٹر ہاؤس کے ایکسپینڈیچر میں انکریز کی بھی چیزیں گئی ہیں, کچھ بجٹ ایکسٹرا اپروو بھی ہو گیا. لیکن جہاں تک عوام کی فلاح کا معاملہ ہے, اس میں انسانی جان کے تحفظ کا, اس میں گورنمنٹ نے نہ مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے ابھی تک دیکھا نا کسی چینل پہ اور کسی حکومت کی کارروائی میں کابینہ کے اجلاس 2 مہینے میں ایک اجلاس میں مہنگائی ڈسکس نہیں ہوئی. 93, 96, 97 میں جتنی بھی حکومتیں اور یہ آئے تھے مہنگائی مکانے کے لیے. جی, جتنی بھی حکومتیں آئی ہیں, دیکھیں تحریک چلی تھی پی این اے کی مہنگائی کے خاتمے کے نام پہ کہ ہم 70 کی قیمتیں واپس لائیں گے. ایک چیز قیمتوں پہ ڈسکس نہیں ہوئی. پیٹرولیم پروڈکٹ ہے, قیمتیں بڑھتی چلی جا رہی ہیں, ڈالر ہے مہنگا ہوتا چلا جا رہا ہے, بے حسی اتنی ہے کہ کوئی بات ہی نہیں کر رہے ہیں چیزوں پہ. اور ڈار صاحب کہتے ہیں کیا ہو گیا اگر الیکشن نہیں ہوتے, کون سی آفت آ گئی. تو کون سی آفت آ گئی اگر شہباز شریف وزیر اعظم نہیں رہیں گے؟ کون سی آفت آ گئی کہ نواز شریف جیل میں چلے جائیں گے؟ کون سی آفت آ گئی کہ بلاول بھٹو پی ایم نہیں بنیں گے؟ زرداری کا خواب ہے کہ بلاول بھٹو پی ایم بن جائیں. دیکھیے پیپلز پارٹی کہتے ہیں ہم نے بڑی قربانیاں دی ہیں, 50 سال سے سندھ حکومت میں ہے, تو یہ قربانی کا صلہ ہے نا. 3 لوگ ان کے اہم ترین عہدوں پہ آ گئے. بھٹو صاحب پرائم منسٹر بن گئے, 4.5 سال 5 سال پرائم منسٹر ہے, قربانی کا صلہ ہے نا. بلاول بھٹو نیشنل اسمبلی کے ممبر ہیں, قربانی کا صلہ ہے نا. بے نظیر بھٹو 2 ٹائمز پرائم منسٹر ہیں, قربانی کا صلہ ہے نا. زرداری صاحب صدر بن گئے, تو اور کتنی قربانی کے صلے ان کو چاہیے؟ تھوڑا سا صلہ عوام کو بھی دے دیں. آپ کسی وقت پروگرام کریں شہداد کوٹ میں, بے نظیر آباد میں, نواب شاہ میں, جتنے فنڈ زرداری کے دور میں گئے ان کا اگر 1% بھی لگ جائے, 1% بھی لگ جائے تو سندھ کہاں سے کہاں پہنچ جائے. سندھ اس وقت بھی صحرا میں ہے, صحرائی علاقہ ہے سندھ اس وقت, جیسے اپنا ہم 18ویں صدی میں. میں مثال دوں گا, دیکھیں انگریزوں کو ہم بہت برا کہتے ہیں کہ انگریزوں نے یہ کیا. میں نے گیزیٹیئر میں پڑھا کہ جب اندرون سندھ میں وہ دیکھتے ہیں کہ چولستان میں یا تھر میں بارش نہیں ہوتی, تو وہ 3 مہینے پہلے خچروں پہ, اس زمانے میں ظاہر گاڑیاں تو ہوتی نہیں تھیں اتنی, تو گدوں پہ, اونٹوں پہ, خچروں پہ جو ہے نا وہ گندم اندرون سندھ میں بھیج دی جاتی تھی کہ کنک سے لوگ مریں گے. تو سر دیکھیں اس حکومت میں لوگ روز مر رہے ہیں. مراد علی شاہ صاحب آتے ہیں, ہنستے کھیلتے باتیں کرتے ہیں. گورنر صاحب ہیں, وہ جا کے کہیں لڈو پیٹی کھا رہے ہوتے ہیں, کچھ کھا رہے ہوتے ہیں, گول گپے بھی پچھلے دنوں کھا رہے تھے بیٹھے. لیکن دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو کچے کا آپریشن ہے وہ بھی بڑے زبردست شاندار طریقے سے چل رہا ہے. اس کو تو ہم نے پیسے بھی 3 ارب روپے دے دیے ہیں, اور ہمارے پاس الیکشن کروانے کے لیے پیسے نہیں ہیں. یہ پکے کے ووٹروں سے بہت خوش قسمت ہے کہ ان کے لیے 3 ارب گورنمنٹ نے مختص کر دیے. ایک واٹس ایپ میں چل رہا ہے کہ اگر کچے کے ڈاکوں کو 1 ارب روپیہ دے دیتے تو خود ہی بھاگ جاتے. ہاں, اگر 3 ارب آپ نے خرچ کرنے, آپ 1 ارب ان کو دے کے ان کو بتا لو اور باہر جاؤ. وہ بھی میرا خیال ہے وہ بھی پیسے جو ہیں یہ کھانچا ہی ہوتا ہے, یہ خود اپنے پاس ہی رکھ لیتے ہوں گے, یہ ان کے اوپر کیا انہوں نے لگانے ہیں. لیکن سہیب بھائی اب جی پلیز گو ہیڈ. اگر آپ پولیس کے بجٹ کا تجزیہ کریں نا, پولیس کے بجٹ کا, تو دیکھیں بجٹ اوپر کتنا خرچ ہو رہا ہے. اوپر مینس مینجمنٹ پہ, مینجمنٹ مینس گریڈ 17, 18, 19, 20, اور اس میں بھی بائیفرکیشن کر لیں آپ گریڈ 19 سے 22 کے بیچ میں, تو 50-60% بجٹ جو ہے نا وہ تو یہ لوگ کھا جاتے ہیں. ہاں, میں آپ کو بتاؤں, میرے ایک دوست ہیں ڈی آئی جی, انہوں نے مجھے ایک دفعہ بتایا کہ ان کے ڈپارٹمنٹ کے اندر ہی کسی ایک بندے نے اربوں روپے کی جو ہے نا وہ مس اپروپریشن کی ہیں, جو ان کا اپنے بندہ تھا. آپ اندازہ لگائیں ذرا, تو پھر کیا ہوگا. دیکھیں کے پی کے میں بلٹ, اور وہ سیلری کی جو مد تھی, سیلری میں سے انہوں نے سارا کچھ بیڑا کر کیا ہوا تھا. یہی ہے نا کہ ایک یہ تو کرپشن ویسے ہے نا. آپ کے کرپشن کی بات کر رہے ہیں, میں بات کر رہا ہوں کہ بجٹ کا جو ایکسپینڈیچر ہے وہ اپر جو سلیبس ہیں سارا ان میں ہے. نیچے تو تھانے کے پاس آپ جائیں گے تو اس کے پاس کاغذ لکھنے کو, میں 2 دفعہ تھانے میں گیا ہوں پچھلے 2-3 مہینوں میں, ان کے پاس کاغذ ہی نہیں ہوتا. وہ ہماری طرف یوں دیکھ لیتے ہیں کہ تو 500-400 روپے دے تو میں کاغذ لے آؤں. یہ ان کی شکلیں بتا رہی ہوتی ہیں, پیسے مانگ رہے ہیں کہ یار کچھ تو دے جاؤ. تو مطلب یہ ہے کہ ایک باقاعدہ بارڈر ایریا پہ پولیس الگ سے رکھی ہوئی ہے. یہ جو قبائلی علاقے ٹائپ ہیں جیسے ڈی جی خان, ان کے لیے الگ سے پولیس رکھی ہوئی ہے. راجن پور ڈی جی خان کے لیے الگ سیکورٹی کی پولیس ہے. وہ کیا کر رہی تھی, یہ جب اتنے بڑے ڈاکو بنتے ہیں تو کوئی ڈاکو اس تک نہیں بنتا جب تک کہ اس کو اسٹیٹ اسٹرکچر کے کسی نہ کسی ایلیمنٹ کی حمایت حاصل نہ ہو. یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ اسٹیٹ اسٹرکچر ساتھ نہ ہو اور ڈاکو بن جائے. اچھا, اب ذرا آخر میں مجھے بتائیں کہ عمران خان صاحب آج پیش ہو رہے ہیں, اور
انہوں نے بڑا ایک ٹویٹ بھی کیا, انہوں نے کہا کہ بڑا مضحکہ خیز قسم کا وہ جو ایک کیس ہے ان کے اوپر کہ جی ڈرٹی ہیری کی توہین کے اندر ان کو بلا لیا گیا ہے. تو اس طرح کی جو کیسز ہیں ان کے اوپر سابق پرائم منسٹر کو پیش کروانا, ان کو مجبور کرنا کہ وہ پیش ہوں, یہ جو ابھی آپ بات کر رہے تھے کہ لوور کورٹس کو زیادہ اسٹرینتھن کیا جا رہا ہے اور اپر کورٹس جو ہیں ان کو, سینئر کورٹس کو بالکل ہی منیمائز کیا جا رہا ہے, کیا یہ اسی طرح کا سلسلہ چل رہا ہے جی, یا یہ پینلٹی ڈالی جا رہی ہے سابق وزیر اعظم کے اوپر؟ بالکل صحیح, یہ اسی طرح کا سلسلہ ہے. دیکھیں جب مذاکرات ہوتے ہیں نا تو سب سے پہلے گورنمنٹ اپنے ہاتھ کو ہلکا کر دیتی ہے. جب پی این اے کی موومنٹ میں بھٹو صاحب نے مذاکرات کیے تو ایک دم گرفتاریاں روک دی گئیں اور سارا کچھ جو ہے وہ نارملائز کرنے کی کوشش کی گئی. پی این اے نے جو ڈیمانڈز پیش کی کم و بیش اسی قسم کی ڈیمانڈ جو ہے وہ اس وقت پی ٹی آئی نے پیش کی. پی ٹی آئی کی ڈیمانڈ کو سپر نیچرل نہیں ہے, جس کو وہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب نے آج صبح ہی کسی کو انٹرویو دیا ہے جو چل رہا ہے کہ میں نے تو اس طرح کی جیسے پی ٹی آئی نے ڈیمانڈز پیش کی کبھی سنی نہیں. اس طرح کی ڈیمانڈ تو پی این اے نے بھی پیش کی تھی کہ اسمبلیاں توڑ دی جائیں, ری الیکشن ہوں گے اور الیکشن میں اس سے پہلے آپ لوگوں کو گرفتاریاں ختم کر دیں گے, ایک نان پارٹیسن قسم کا الیکشن کمیشن بنایا جائے گا, فنڈ جاری ہوں گے. تو یہ ساری وہ بالکل نیچرل اور جینوئن ڈیمانڈس ہیں پی ٹی آئی کی. اب یہ کہیں کہ جی اس میں کوئی انتظامی ہرڈلز ہیں, اگست میں وہ ٹھیک ہو جائیں گے, جو اگست میں ہم توڑ دیں گے جو اس میں جو ویسے شعیب بھائی میرا ذاتی خیال یہ ہے, پتہ نہیں آپ اس سے ایگری کریں گے کہ نہیں, کہ یہ جو مذاکرات کا سلسلہ چل رہا ہے اور سپریم کورٹ نے جس طرح ان کو ایک قسم کی آپشن بھی دی ہے, مجھے لگتا ہے یہ پی ڈی ایم والے پھنس گئے ہیں اس میں, اور یہ اب ان کو وہ کہتے ہیں نا جائے ماندن نہ پائے رفتن, ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی اور نہ ہی ان کے پاس آپشنز بچیں گی, یہ ان کو الیکشنز کی طرف جانا پڑے گا نو میٹر واٹ. اور میرا خیال ہے کہ انہیں اسی سال اکتوبر سے پہلے بلکہ اگست میں یا سپٹمبر میں الیکشنز کی طرف جانا پڑے گا, ان کے پاس آپشن ہی کوئی نہیں بچے گی. ڈو یو ایگری ود اٹ؟ دیکھیں ایک تو یہ بات بالکل صحیح ہے کہ یہ 14 مئی کو الیکشن نہیں کرائیں گے, کانٹیمپٹ آف کورٹ لگے گی. اچھا کانٹیمپٹ آف کورٹ امپلیمنٹ ہوگی کہ نہیں, کیونکہ یہ بینچ کو نہیں مان رہے, پارلیمنٹ کے اندر بینچ کو نہیں مان رہے, سپریم کورٹ کے اندر بینچ کو مان رہے ہیں. مطلب ان کی بھی کوئی حکمت عملی جو ہے نا وہ ایک کنفیوز قسم کی ہے. پارلیمنٹ کے اندر یہ سپریم کورٹ کو طلب کر رہے ہیں قائمہ کمیٹی میں, اور پارلیمنٹ کے باہر سپریم کورٹ کے اندر جا کے کہتے ہیں ہم جی مذاکرات کر لیں گے. ڈیلینگ ٹیکٹس ہیں. 14 مئی کی وائلیشن ہوگی, یہ الیکشن نہیں کرائیں گے. ڈیٹ میں ابھی بھی دیکھیں کہ جو اسحاق ڈار صاحب کی اسپیچ ہے وہ تو اکتوبر کے الیکشن کو بھی نہیں مانیں گے, کیوں کیا ہو گیا اگر اکتوبر میں الیکشن نہیں ہوتے. یہ سچویشن بالکل بڑی ڈینجرس ہے اور بہت خطرناک ہے, کیونکہ ان کو فری ہینڈ ملا ہوا ہے. جو ادارے ہیں وہ کہتے ہیں کہ 245 کے تحت تو ہم ماتحت ہیں, تو وہ جب بالکل ہی ماتحتی میں چلے گئے تو پھر اٹ مینس کہ پریزن وین جو ہے وہ گرفتار کرنے بھی نہیں جائے گی اور وہ سزا کو مانے گی بھی نہیں. دیکھیے آپ جسٹس عامر رضا خان یہاں پہ جج ہوتے تھے ہائی کورٹ کے, تو ان کی عدالت میں ایک مقدمہ گیا, انہوں نے ریلیز کر دیا, اسی مقدمے میں کورٹ نے دوبارہ پکڑ لیا, کانٹیمپٹ لگائی ایک ملٹری کورٹ پر. تو عامر صاحب اس کو چیمبر میں لے گئے, وکیل نے مجھے واقعہ سنایا, وہ کہتے ہیں چیمبر میں لے گئے تو مجھے کہتے ہیں کہ میں فیصلہ بھی دے دوں گا, اس کو پکڑ کے کون لائے گا. اصل میں بس یہی میرا خیال ہے کہ یہی غلطی ہے ہماری, کہ ہمارا یہ کام نہیں ہے کہ پکڑ کے لانے والا, ہمارا کام ہے فیصلہ دینے والا. جو سپریم کورٹ کا کام ہے یا کسی بھی جج کا کام ہے کہ وہ فیصلہ دے, نو میٹر واٹ. فیصلہ سر دے دیا ہے نا, کورٹ نے فیصلہ دے دیا ہے کہ 14 مئی انٹیکٹ ہے, بس ٹھیک. فیصلہ اچھا وائلیشن ہو جائے گی, یہ جسٹس منیر کے بالکل الٹ ہو جائیں گے, اور حکومت جو ہے وہ عذاب مول لے گی جو جسٹس منیر کا تاریخ میں ہے. لیکن تاریخ معاف نہیں کرتی. انڈیا میں جو میں نے ریفرنس دیا, جن ججوں نے 3 ججوں نے پارلیمنٹ کو سپریمیسی کو ختم کر دیا, ڈاکٹرائن آف بیسک پرنسپل کو ایوالو کیا, تو اس چیف جسٹس کو اندرا گاندھی نے پینلائز کیا اور بعد میں ان کے فیصلوں کو بھی یہ بہانوں سے نہیں امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کی, اور پھر بیگ صاحب کو چیف جسٹس بنا دیا. فوراً بعد ایک جج جو ان کا حامی تھا اس کو بنایا, اس کے بعد بیگ صاحب کو بنا دیا جو چلیں اس پہ ہم مزید بات چیت کرتے رہیں گے, اس پہ ہم مزید بات چیت کرتے رہیں گے. اور لیٹ سی, میرا خیال میں یہ ہے کہ لیٹ دا ہیونز فال, جو بھی ہوتا ہے ہوتا رہے, فیصلہ آنا چاہیے اور جو بھی آئین کے مطابق ہونا چاہیے. سو بھی آپ کا بہت بہت شکریہ. ہو جائے گا انشاءاللہ, اور اللہ تعالیٰ خیر کرے, اور آپ سے انشاءاللہ رابطہ رہے گا, اور جب جیسے یہ سچویشن بدلے گی پھر آپ سے انشاءاللہ آپ کی ان پٹ لیں گے. بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم.